समथिंग रॉन्ग, कोई ना कोई दाल में काला है। कल शाम तक सारे हालात सामने ले आऊंगा। उनको कॉलें आ रही हैं सऊदी अरब से, आज राइफलें क्यों नहीं लेके आई, ये सारी बातें कंट्रोवर्सी पैदा करती हैं। उन सब के मोबाइल नंबरों को डाटे निकले हैं। इसमें नया मोड़ ये आने वाला है। कल पहली बात है, उन्होंने मेरे ऊपर हाथ पूरा रख लिया कि अब इसका कला गुमा करना है। ये जिम्मेदार पहले नंबर पे वो हैं जिन्होंने शादी पे बुलवाया था, और यही गफलत और लापरवाही तो उसको मरवा गई है। वो बंदा जो है ना, वो मिडल मैन था, उसने तीफी बट के साथ जो है इसको मिलाया था। तो घर का भेदी लंका है। जब बंदा अरूज पे जा रहा होता है ना, बड़ी गलतियां करता है। बाकी रह गई गिरफ्तारियां, पुलिस पताल से निकाल के ले आएगी। तो ना जा रहा है गोगी भट्ट को भी गिरफ्तार कर, ये कंफर्म नहीं है। मैं ये चैलेंज कर रहा हूँ, कल रात तक जो है ना इसकी केस की तफ्तीश मिसल बंद हो जाएगी। अमीर बिलाज कत्ल केस जो है वो नए से नया मोड़ ले जा रहा है। हमारे साथ आज शाहिद चौधरी मौजूद हैं, जिन्होंने एक डायलॉग बोला है और बड़ा वायरल जा रहा है आपका एक डायलॉग कि अगर आपकी दुश्मनी है तो एक बंदूक रखें और सुलह हो जाने पे 2 बंदूकें रखें चैम्बर चला के। तो अब आपको कैसा फील हो रहा है? फील मुझे यही हो रहा है, मैं कई दफ़ा अरूज में आया हूँ, कई दफ़ा ज़वाल पजीर हुआ हूँ मैं, यानी यकदम जो है ना कोह महामालिया पे मुझे अल्लाह ताला ने रूज दे दिया है, और दूसरे ही लम्हे मैं धड़ाले जो है ना ज़मीन पे जा गिरा हूँ। जो बंदा, अब देखा ना, मेरा म्यूज़िक सेंटर था, अरूज था, वालिद का बदला लेके जेल गया हूँ, ज़वाल आ गया, बाहर आया हूँ, एक कारोबार शुरू किया, उसमें एक अरसा दराज तक उसको करता गया हूँ। उस पर एंड जो हुआ वो कुछ सरकारी जो है अफसरान, कोई सियासतदान जो है, उन्होंने मेरे ऊपर हाथ पूरा रख लिया कि अब इसका कला गुमा करना है। उन्होंने पुलिस की चढ़ाइयाँ की मेरे ऊपर, फिर सवाल आ गया, फिर मैंने आगे एक नया लाइफ स्टाइल शुरू किया, उसमें फिर मुझे अरूज आ गया, फिर पुलिसों ने मुझे तंग किया, परेशान किया, मेरा अखबार बंद करवा दिया, सारा कुछ करवा दिया, फिर सवाल आ गया। अभी फिर अल्लाह का शुक्र है, आप बेटों की, सब लोगों की जो है इतनी तवज्जो का मरकज़ बना हूँ, तो इसका मतलब मैं कामयाब हूँ। अरूज है तो अरूज सवाल से लड़ता हूँ, मेरे लिए कोई नई बात नहीं है, क्योंकि मुझे पता है जब बंदा अरूज पे जा रहा होता है ना, बड़ी गलतियाँ करता है, तो जब वो मुँह बाहर नीचे आता है ना, धड़म करके गिरता, फिर उसको ये एहसास होता है कि मैं अपनी गलती और मिस्टेक की वजह से लोगों से दूर हो गया। अच्छा चौधरी साहब, आप बातें बड़ी खड़ी करते हैं, सच्ची करती है, तो कभी आपको डर नहीं लगा? और आपके जो पुलिस वालों के साथ लिंक्स हैं उनके तो क्या ही कहने। एक स्प्रे मार्केट में मिल रहा है, वो आप अगर अपने उसका स्प्रे कर लेना तो डर ख़त्म हो जाता है। मैं वो रेगुलर इस्तेमाल करता हूँ। और दूसरा ये है कि मैं जो काम कर रहा हूँ ना, इसके मुझे मंतकी अंजाम का पता है। अंजाम के लिए मैं चूँकि 24 घंटे तैयार रहता हूँ, तो अपना डिफेंस करना ना, अपनी हिफाजत करना, इसमें मैं कभी गफलत और लापरवाही नहीं जो है ना नहीं बरतता हूँ। मैं इतना मुहतात हूँ कि अगर मुझे किसी के घर जाना पड़े ना, वहाँ पर भी मैं जो है ना अपना हथियार जो सुन्नत के मुताबिक भी हमारे लिए रखना जो मुसलमान के लिए जायज़ है, उसका मैं एतबार नहीं करता हूँ, मैं अपने पास रखता हूँ। और अल्लाह का शुक्र है, दूसरी बात ये कि मेरी लैंग्वेज जो है ना, बॉडी लैंग्वेज मेरे दुश्मनों को भी भाग गई है, वो भी मेरी तारीफ़ें करते, बहुत अच्छा इंसान है, तो फिर बुरा किसने करना है मेरा। अच्छा, बिलाज केस में नए से नया इंकशाफ हो रहा है और जो न्यूज़ है वो सबसे पहले आप ही ब्रेक करते हैं, तो आपके जो पुलिस वालों के साथ मामलात हैं, क्या आप ऐसे वैसे तो नहीं लेते? पुलिस वाले मेरे कदन हैं सारे। अच्छा, पैसे उन्होंने मुझसे किस चीज़ के लेने हैं? पैसे मुझसे पता नहीं मेरी बीवी खर्चा किस तरह लेती है। पैसों के मामले में बड़ा जो ना हाथ खींच के रखने वाला बंदा हो ना। बच्चे भी अगर मुझसे पैसे मांगते हैं ना, तो हिसाब दे के मांगते हैं। तो ऐसा बंदा, इमरान खान पानी नहीं किसी को बुलाता, वो साफ़ियों को कुछ देता था। तो मैं खर्चा मैंने क्या करना है? लोग मुझे ये कहते हैं कि मैं अगर ख़बरें लेता हूँ तो पता नहीं पुलिस वाले मुझसे पैसे लेते हैं, और पुलिस वाले मुझसे 10 पैसे नहीं लेते, वैसे मेरी उनके साथ रिश्तेदारी है। अच्छा। एतमाद करते हैं, मुझे सराहते हैं कि मैं उनको देखे ना, सारी दुनिया पुलिस को जो है ना गलत कहती है, काली भेड़ें कहती है, क्या क्या कहता है, क्या सोशल मीडिया पर उनके ऊपर इल्ज़ामात लगते हैं। मैंने हमेशा ईमानदार, दयानतदार, बहादुर पुलिस अफसरान का जो है ना उनका मुराल ऊंचा किया है। मैंने वो बातें लोगों को बताई हैं कि यार बेज़मीरे लोगों, ये भी देखो, इस तरह की पुलिस भी है और हुई है। अभी मैंने मुजाहिद जाट सिराग के प्रोग्राम किए हैं, फ़ारूक असगर अवान साहब के किए हैं, मियाँ शफकत साहब के किए हैं, IG जेरहान आज़ाद मियाँ फ़ारूक नज़ीर के किए हैं। इन लोगों को मैंने सल्यूट मारे हुए हैं। अब आपका जहन मानता है कि मेरे जैसा छंडा फूका हंडा भरता बंदा किसी गलत बंदे को सल्यूट मार के कमेंट बॉक्स में गालियाँ खाएगा? मैं नहीं खाऊंगा। मैं उसी की तारीफ़ करूँगा जो तारीफ़ के काबिल है। और ऐसे अफसरान की तारीफ़ करना जो है ना, दूसरे अफसरान को बहुत अच्छा लगता है, जिसकी वजह से मुझे वो अपनी ख़बरें भी लीक कर देते हैं। वो कहते हैं कि यार ये बंदा शुक्र है अपने माजी को भूल कर जाए, एक नए ट्रैक पे चढ़ गया। मेरी हौसला अफजाई करते हैं, मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं और ख़बरें मेरे साथ शेयर कर देते हैं। अच्छा सर, अमीर बिलाज केस में एक नया इंकशाफ सामने आया है और आपने अपने व्लॉग में ये बताया है कि उनका जो बहुत करीबी दोस्त था एहसन शाह, वो इस चीज़ में मुलव्विस है। एहसन शाह मुलव्वस है या नहीं है, पुलिस ने तफ्तीश का हिस्सा उसको बना लिया है। उसके बयान पर एहसन शाह को उन्होंने पकड़ा है। वो बंदा जो है ना, वो मिडल मैन था, उसने तीफी बट के साथ जो है इसको मिलाया था एहसन शाह को, और उसका मिलाना जो है ना, अब इस पर तफ्तीश हो रही है कि ये इस कत्ल की प्लानिंग के लिए मिलाया गया था या उसको वैसी रूटीन में मिलाया गया था। अब यहाँ पर एक सवाल मेरा बनता है ना, वो ये कि वो अमीर बिलाज का दोस्त था,
اور تیفی بٹ کے ساتھ اس کی مین دشمنی تھی. تو ایک دوست ہونے کے باوجود جو ہے وہ اس کے مخالف کو کیوں مل رہا ہے؟ سم تھنگ رانگ. کوئی نہ کوئی دال میں کالا ہے. تو یہ کل شام تک سارے حالات سامنے لے آؤں گا. کہتے ہیں کہ دشمن اتنا خطرناک نہیں ہوتا جتنا قریبی دوست آپ کا دشمن. وہ گھر کا بھیدی ہوتا ہے نا. وہ اس کو جو ہے نا سارا آپ کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ واش روم میں جاتا ہے, ٹیشو لے کے جاتا ہے, یہ پانی کے ساتھ استعمال کرتا ہے, ہر چیز کا وہ بھیدی ہوتا ہے. کھانے میں کیا لیتا ہے, اس کو کھانے کے بعد ٹوتھ پک چاہیے. یہ بندہ جو چائے کے بعد کھانے کے بعد چائے ضرور لیتا ہے. سویٹ ڈشز کی کمزوری ہے, آئس کریم بڑے شوق سے یہ کھاتا ہے. تو وہ ایسی چیزوں میں اس کی رائکی لگوائے گا کہ آج رات کو جو ہے نا گوگو پہ چلے جاؤں یا آئس کریم کھانے وہاں پہ جا رہا ہے. تو گھر کا بھیدی لنکاٹا ہے. یہ تو 100% بات جھوٹ ہے. بالکل. اور احسن شاہ کی طرف سے جو ہے وہ کالز بھی جاتی رہی ہیں, حالانکہ تب وہ سعودیہ میں بیٹھا ہوا تھا. تو یہ بھی شک پیدا کرتا ہے یہاں پر. بالاج کے جتنے بھی 7 لڑکے تھے نا بوائز جو شادی پہ گئے ہوئے تھے, ان سب کے موبائل نمبروں کو ڈیٹے نکلے ہیں. ان سب کو جو ہے نا فنکشن کے دوران ان کو کالیں آ رہی ہیں سعودی عرب سے, اور وہ مختلف نمبروں پہ آ رہی ہیں. ایک بندے کا مختلف نمبروں پہ کال کر کے بھی پوچھنا کہاں پہنچ گئے ہو, فنکشن ٹھیک جا رہا ہے, کون کون ہے وہاں پہ, آج رائف نے کیوں نہیں لے کے. یہ ساری باتیں کنٹراورسی پیدا کرتی ہیں. اور ابھی دیکھیں جو ہے اس کی تفتیش جو ہے وہ کس رخ جاتی ہے. بالکل. میں نے خود اس کا انٹرویو کیا تھا اور اس نے یہی کہا تھا کہ میں نے قتل ہو جانے کے بعد جو ہیں وہ کالز کی ہیں. اس نے احسن شاہ نے کہا تھا آپ کو قتل کے بعد یہ ملاقات. تو وہ احسن شاہ نے اگر آپ کو اسٹیٹمنٹ دیا تو ظاہر ہے اگر وہ انوالو ہوگا تو پن تار کی اسٹیٹمنٹ دے گا نا. تو میں اس کے اوپر رائے تو کوئی نہیں دے سکتا ہوں. میں تو یہی کر سکتا ہوں کہ جب پولیس, ہاں یہ آپ کو میں کنفرم کر رہا ہوں, آپ نوٹ کر لیں, کل رات تک نا پرسوں صبح آ جائے گا میرے پاس. پھر مجھے کوئی سوال کیجیے گا, میں اتھینٹک آپ کو جواب دے دوں گا. ابھی میرے اوپر میرے جو کزنز ہیں نا ان کا بڑا پریشر ہے کہ چوئی صاحب آپ نے یہ باتیں نہیں کر. پولیس والوں کا میں کزن ہی کہتا ہوں نا ان کو, کہ وہ اتنے برے تو نہیں ہیں. پولیس والوں کو جو ہے کزن کہنا ان کی حوصلہ افزائی ہے کہ میرے جیسے ایک اچھے انسان, ایک صاحب شعور, ایک جو ہے دنیا کا جو علم رکھنے والا صاحب علم آدمی, وہ ان کو اپنا کزن کہہ رہا ہے. یہ ان کے لیے اعزازی بات ہے. تو میں پولیس بات سے خوش ہیں. پھر اللہ کے حکم سے سارے پاکستان کی پولیس خوش ہوگی کہ کتنا کائیاں بندہ ان کو کہہ رہا میرا کزن ہے. بالکل. اب جو ہے وہ یہ کیس نیا موڑ کیا لینے والا ہے, کیونکہ آپ کو تو سب کچھ ہی پتہ ہے. اس میں نیا موڑ یہ آنے والا ہے. کل پہلی بات تو یہ تفتیش اتنی جلدی اتنے ہائی پروفائل کیس کی جو ہے نا تفتیش کمپلیٹ نہیں ہوتی. وہ جو ہے نا عمران کشور ڈی آئی جی, انہوں نے ڈنڈا دیا ہوا ہے سارے تفتیشیوں کو. انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی ارب پتی بندہ بھی اس کیس کی تفتیش میں حصہ بنتا ہے نا مثل کا, یا اس کو اب لانا ضروری ہے, تو آپ اس کو اٹھا کے لائیں, تفتیش کریں. مجھے دودھ الگ اور پانی الگ چاہیے. یہ ہو رہا ہے, کل آپ دیکھ لیجیے گا. اچھا امیر بھلا, جب شادی پہ گیا تو آپ کو نہیں لگتا سیکیورٹی وہاں پہ ٹائٹ ہونی چاہیے تھی, اور جس بندے نے اس کو بلوایا شادی پر اس کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے تھا کہ ان کو کوئی نقصان نہ پہنچے. اس بندے کی جو ہے نا نیگلیجنسی سب سے پہلے ہے. اس کو پتہ تھا ہماری شادی میں کون انوائٹ ہے اور کون ویسے ہی اندر آ گیا نا جھانک رہا ہے یا جائزہ لے رہا ہے. ان کو سیکیورٹی رسک نہیں لینا چاہیے تھا. اب بلاج جیسے ہائی پروفائل بندے کو وہاں بلانا اور اس کے بعد جو ہے نا اس کو لاپرواہ چھوڑ دینا, لاوارث چھوڑ دینا کہ جیسے اس کا پرسانے حال ہی کوئی نہیں. اور یہی غفلت اور لاپرواہی تو اس کو مروا گئی ہے. یہ ذمہ دار پہلے نمبر پہ وہ ہیں جنہوں نے شادی پہ بلوایا تھا. آپ کو چیلنج کر رہے تھے پروگرام کے شروع میں, تو وہ چیلنج کیا؟ میں یہ چیلنج کر رہا ہوں کل رات تک جو ہے نا اس کی کیس کی تفتیش مثل بند ہو جائے گی. اب اس میں جو گناہ گار ہے نا ان کی گرفتاریاں جو ہیں ان کی میں توقع میں ہوں کہ وہ ان کو پولیس گرفتار کرے گی. اس کیس کی جو ہے نا اینڈ ہو جائے گا کہ تفتیش میں کیا حالات و واقعات سامنے ہے. باقی رہ گئیں گرفتاریاں, وہ پولیس پتال سے نکال کے لے آئے گی. اور یہ کیس اتنا میری نظر میں اگر اتنا لٹک گیا نا تو شاید سی آئی اے کے افسران اگر اس کی تفتیش کرتے نا, محمد علی بٹ صاحب کو دیتے, فاروق اصغر اوان کو, وہ جو ہے مجاہد جاٹ سرا, وہ حسنین حیدر, اگر ایسے کسی افسر کو آپ دے دیتے نا تو میرا خیال ہے انہوں نے 48 گھنٹے میں کام سیدھا کر دینا تھا. آپ دیکھیں نا فرحت عباس ایس پی کا مرڈر ہوا ہے, اس کا قاتل ابھی گھر نہیں پہنچا, پولیس نے اس کو پکڑ لیا تھا. سر سنا جا رہا ہے گوگی بٹ کو بھی گرفتار کر لیا. یہ کنفرم نہیں ہے, یہ 95% جو ہے نا کنفرم ہے, 5% جو ہے گنجائش ہے, تو اس پہ میں بات نہیں کروں. ٹھیک ہے سر, لاسٹ میسیج کیا دینا چاہیں گے ان لوگوں کو جن کی دشمنی ہے؟ میں ان لوگوں کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ میرا جو آفیشیل یوٹیوب چینل ہے نا, دشمنی والے بندے, کرمنل بندے, جو بچے اپنے ماں باپ کے ہتھی پڑتے ہیں, جو نشے میں اپنی ماں کو جوتیاں مارتے ہیں, ماں کو چھت کے اوپر سے نیچے پھینک دیتے ہیں, باپ کے گلے دباتے ہیں, میرے پروگرام سے ایک دفعہ دیکھ لیں. اللہ کے حکم سے وہ اپنی اصلاح کریں گے, ان کے باپ کا باپ بھی اپنی اصلاح کرے گا, کیونکہ انجام کا پتہ لگ جائے گا نا. میں ان کو ڈرا نہیں رہا ہوں, میں ان کو ایک آئینہ دکھا رہا ہوں کہ بیٹے اگر اس طرح کرو گے تو اس طرح ہوگا, اس طرح کرو گے تو اس طرح ہوگا. یہ ساری چیزیں میں بتا رہا ہوں, لوگ اس پہ اس کا اثر لے رہے ہیں.
میرے پروگرام سے بہترین ہے. آپ نے پروگرام کرنا ہوتا ہے نا, آپ نے کانٹینٹ کرنے ہوتے ہیں اور وہ لوگوں کو وہ جو ہے کرنٹ ایشو سے آگاہ کرنا ہوتا ہے. میں نے لوگوں کو اویئرنیس دینی ہوتی ہے. میرے اور آپ کے ولاگز میں یہ فرق ہے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ سر ٹائم دینے کا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان فائقہ رانا کو دے اجازت. اللہ حافظ.